पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर इम्तियाज़ आलम अफरीदी है। आई एम वर्किंग एज अ कंसल्टेंट इंटरनल मेडिसिन एट एडवांस इंटरनेशनल हॉस्पिटल इस्लामाबाद G8 मरकज़। आज मैं आपसे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक जिसे फाइब्रोमाइल्जिया कहते हैं, एक कंडीशन है। दरअसल पाकिस्तान में एक साल से ज़्यादा काम करने के दौरान जो मेरा एक्सपीरियंस हुआ है, बहुत सारी ख़वातीन हमारी माएँ बहनें जो आती हैं और उनको बहुत सारे जो पट्ठों में खिंचाव, बदन में दर्द, बदन के मुख्तलिफ़ हिस्सों में दर्द, नींद का ना आना, सर में दर्द, इस किस्म के अलामात होते हैं और वो बेचारी बहुत सारे डॉक्टरों को जाके दिखाती हैं और बहुत सारे इन्वेस्टिगेशंस और मुख्तलिफ़ किस्म की ट्रीटमेंट होती हैं, पर उससे उनका फ़ायदा नहीं होता। और तो इसीलिए मैंने समझा कि आज मैं इसके बारे में बात करूं कि ये एक कंडीशन है जिसको बहुत सही तरीके से ना डायग्नोज़ किया जाता है, ना ही ट्रीट किया जाता है। फाइब्रोमाइल्जिया जैसे मैंने बताया एक कंडीशन है जिसमें पट्ठों में खिंचाव, मसल्स में और बदन में बहुत दर्द होता है, दर्द महसूस होता है बदन के सारे हिस्सों में, ख़ुसूसन शोल्डर्स में, कमर में, पेट में और टांगों में। ये इसका एक इम्पॉर्टेंट फ़ीचर है। दूसरा इसके साथ ये होता है कि नींद जो है वो डिस्टर्ब होती है, या बहुत ज़्यादा नींद आती है या आती नहीं है, और इवन बहुत ज़्यादा नींद आने के बाद भी उसमें रिफ़्रेशिंग नहीं होती। इसके अलावा थकावट, एक्सट्रीम थकावट, बहुत ज़्यादा थकावट होती है और इवन थोड़ा सा काम करने जो नॉर्मल बंदे को नहीं थका सकता, ये लोग जिनको फाइब्रोमाइल्जिया होता है उनको थकावट हो जाती है। और इसके साथ साथ जो इसका हिस्सा नहीं है, लेकिन इसके साथ हमने देखा है कि नोटिस इन लोगों को अक्सर और भी कंडीशंस होती हैं जो इसके साथ फाइब्रोमाइल्जिया के साथ हो सकती हैं। वो हैं IBS, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, जिसमें यूजुअली पेट में दर्द, गैस और इस किस्म के मसाइल होते हैं, साथ में कॉन्स्टिपेशन या कभी कभार डायरिया होता है। हेडेक्स, बहुत सारे सिर में दर्द जैसे माइग्रेन हेडेक्स या टेंशन हेडेक्स बहुत कॉमन है ऐसे पेशेंट्स में। इसके अलावा मसाने की कमज़ोरी यानी बार बार पेशाब आ जाना, ये भी हमने देखा है इसमें, इसके साथ होता है। इसके अलावा एंजाइटी और डिप्रेस्ड फीलिंग या डिप्रेशन भी हो सकता है। अब ये सारे अलामात की वजह से इसके जो कॉम्प्लिकेशन होते हैं, वो मसला ये होता है कि ये अगर बहुत अरसे तक चले तो ये आपकी जो एबिलिटी होती है, जो फंक्शन करने की, अपने रोज़मर्रा काम करने की, उसको बहुत ज़्यादा मुतासर करते हैं और कोई अपने काम पर आप कंसंट्रेट नहीं कर पाते, अपने मसाइल को हल नहीं कर पाते, जिसकी वजह से आपके मूड में चिड़चिड़ापन आ जाता है और इससे बहुत सारे मसाइल इंक्लूडिंग इज़दवाजी ज़िंदगी में मसाइल पैदा होते हैं और ये आपके पेन को फ़र्दर इंक्रीज़ कर देता है और आपकी थकावट और जो चिड़चिड़ापन होता है उसको वो और ज़्यादा कर देता है। तो एक विशियस साइकिल होता है, बंदा एक साइकिल, एक दायरे में घूम रहा होता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है और इसीलिए मैंने कहा मैं आज इस पे के बारे में बात करूँगा। फाइब्रोमाइल्जिया होता क्यों है, इसकी वजह क्या है? इस रिसर्च ये पता चला है कि जिन लोगों को फाइब्रोमाइल्जिया होता है उनके ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में चंद केमिकल्स की जो मकदार है वो बढ़ जाती है और उसकी वजह से जो दर्द का एहसास है वो काफ़ी एम्पलीफाई हो जाता है। इसकी मिसाल ऐसी है, एम्पलीफिकेशन, अगर आपने देखा लाउड स्पीकर, एक आवाज़ को वो बहुत कई गुना बढ़ाकर आपको वो उसको सुन सकते हैं। इस तरह फाइब्रोमाइल्जिया में भी वो मामूली दर्द को कई गुना बढ़ा चढ़ाकर बंदे को उसका एहसास होता है। तो ये देखने में है इसकी बड़ी वजह। फाइब्रोमाइल्जिया कैसे शुरू होता है और किन लोगों को ज़्यादा रिस्क होता है? फाइब्रोमाइल्जिया देखा गया है कि अक्सर उन लोगों को शुरू होता है जिनमें कोई हादसा हुआ हो, वो फ़िज़िकल ट्रॉमा हो या साइकोलॉजिकल ट्रॉमा हो। जैसे कोई बड़ा एक्सीडेंट हो जाता है, कार एक्सीडेंट हो जाता है, कोई हेड इंजरी या इस किस्म के कोई बड़ा ट्रॉमा होता है। इसके अलावा साइकोलॉजिकल ट्रॉमा, किसी प्यारे का बिछड़ जाना या कुछ और अज़दवाजी ज़िंदगी में बड़ा मसाइल आ जाना, जिससे दिमाग को और आपके असाब को दचका लगता है और वहाँ से यूजुअली ट्रिगर करता है।
کچھ لوگوں میں بظاہر کوئی ٹریگر نہیں ہوتا، اور وقت کے ساتھ چھوٹے چھوٹے سٹریسز جو ہیں وہ ایکمولیٹ ہو جاتے ہیں اور وہی آگے جا کے پھر اس کو ٹریگر کرتے ہیں اس درد کو۔ یہ کچھ لوگ زیادہ رسک پہ ہوتے ہیں ان کو فائبرومیلجیا ہونے کا، جیسے میں نے کہا موسٹلی خواتین میں ہے، تو فیمیل میں یہ بہت زیادہ ہے، میل کو ہو سکتی ہیں لیکن فیمیل میں یہ بہت کامن ہے میل کے مقابلے میں۔ دوسری وجہ ہے جینیٹکس یا فیملی ہسٹری۔ اگر آپ کے فیملی ہسٹری میں کسی کو فائبرومیلجیا ہے، یعنی پیرنٹس آپ کے سبلنگ بہنوں بھائیوں میں، تو چانسز ہیں کہ آپ کو بھی فائبرومیلجیا ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اور اگر آپ کو کوئی اور ایسی کنڈیشنز ہیں جوڑوں کے درد والے، جیسے آسٹیوآرتھرائٹس، روماٹوئڈ آرتھرائٹس یا آٹو امیون جسے ڈیزیزز کہتے ہیں، اگر وہ آپ کو ہیں تو اس میں بھی چانسز ہیں کہ آپ کو فائبرومیلجیا ہو سکتا ہے۔ اچھا، آپ ڈائگنوسس کی طرف آتے ہیں۔ ڈائگنوسس میں کوئی خاص ٹیسٹ نہیں ہے، کوئی ایسا بلڈ ٹیسٹ نہیں ہے جس سے اس کو ڈائگنوز کیا جا سکتا ہے۔ یہ کلینکل سسپیشن پہ فزیشین کے اسکلز پر، اور جس امپورٹنٹ اسٹیپ ہے وہ ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا، ٹھیک ہے۔ امریکن کالج آف ہم ٹیسٹ یوزلی دوسری چیزوں کو ایکسکلوڈ کرنے کے لیے کرتے ہیں، کچھ خون کے ٹیسٹ کرتے ہیں جیسے انیمیا کو چیک کرنا، یعنی آپ کو خون کی کمی تو نہیں ہے۔ اس کے علاوہ وٹامن B12 کی کمی، وٹامن D کی کمی، تھائرائڈ کا کوئی پرابلم ہو، یا آپ کے بدن میں کوئی سوزش ہو، جیسے کوئی انفلیمیشن یا آٹو امیون کنڈیشن ہو، جیسے میں نے پہلے مینشن کیا تھا، تو ان چیزوں کے بارے میں ہم بلڈ ٹیسٹ کرتے ہیں تاکہ اس کو ایکسکلوڈ کر سکیں، پر یہ فائبرومیلجیا کے ڈائگنوسس کے لیے ضروری نہیں ہے۔ اب آتے ہیں ٹریٹمنٹ کی طرف۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کا کوئی کیور نہیں ہے۔ کیور سے مراد ایسی ٹریٹمنٹ کا آپ کو دی جائے جس سے یہ بالکل ختم ہو سکے، لیکن ایسے ہم سٹیپس اور آپ کو ٹریٹمنٹ دے سکتے ہیں جس سے آپ نارمل زندگی گزار سکتے ہیں۔ اس میں بہت سارے آپشنس ہیں۔ سب سے امپورٹنٹ جو ٹاپ پہ ہے وہ میڈیسنز ہیں، اور میڈیسنز میں مختلف اقسام ہیں۔ پین کلرز ہیں، ظاہر بات اس میں درد زیادہ ہوتا ہے تو پین کلرز ہیں۔ اس کے علاوہ اور میڈیسنز ہیں جو پین کو کم کرنے ہیں، اس کی ایمپلیفیکیشن جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا اس کو کم کرنے کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں، تو کچھ میڈیسنز ہیں جو ہم ٹرائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو آپ خود سے کر سکتے ہیں وہ ہے سیلف کیئر، جو کہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اس میں ہے اسٹریس ریلیکسیشن، اپنے آپ کو ریلیکس کرنے کی کوشش کریں، اپنے لیے بڑے سے گول نہ رکھیں، بلکہ موسٹ ریئلسٹک گول رکھیں تاکہ آپ اس کو اچیو کر سکیں اور آپ کو ڈس اپوائنٹمنٹ نہ ہو، اور اس سے پھر اسٹریس آپ کو زیادہ نہ ہو۔ ایکسرسائز، گو کہ اس میں درد بہت زیادہ ہوتا ہے مسلز میں، لیکن اگر آپ ایکسرسائز کریں تو اور گریجولی کریں تو اس کے بعد وہ درد کا احساس کم ہو جاتا ہے۔ جو پٹھے کھچے ہوئے ہیں اگر آپ اس کو ایسے ہی رہنے دیں تو اس کو درد اور زیادہ ہوتا ہے، لیکن ایکسرسائز سے وہ کھچاوٹ، وہ جو اس میں تناؤ ہے اس میں کافی کمی آتی ہے اور درد میں کمی ہو سکتی ہے۔ تو ایکسرسائز از اے ویری امپورٹنٹ۔ فزیوتھیراپی اٹ ہیلپس ایز ویل، آپ کو ایکٹیو رکھنے میں، اور آپ کو ایکسرسائز بتا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مساجز، سم پیپل ڈو فائنڈ مسلس کے مساجز، اس سے بھی آپ کے جو مسل کے اسٹفنس اور جو درد ہے اس میں کافی فائدہ آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بہت ساری اور چیزیں، سائیکولوجیکل انٹرونشن، چونکہ جن لوگوں کو اسپیشلی اسٹریس ہے، انزائٹی اور وہ ہے، ان کے لیے سائیکولوجیکل تھیراپیز دیٹ ہیلپس ایز ویل ٹو بریک دیٹ ویشیس سائیکل، اور جیسے میں نے آپ کو ایکسپلین کیا تھا، تو سائیکولوجیکل انٹرونشن تھیراپی کا آپشن۔ اس کے علاوہ جو کمپلیمنٹری میڈیسنس کے جو آپشنس ہیں، جیسے ریسرچ سے ثابت ہوا ہے کچھ لوگ بینیفٹ کرتے ہیں آکو پنکچر سے، یوگا سے، تائی چی، اس قسم کے ایکسرسائزز، اٹ ہیلپس ٹو ریلیکس، اور مسل میں جو کھچاؤ ہوتا ہے، جو اسٹفنس ہوتی ہے اور پین، اس کو امپروو کرتے ہیں۔ اور آخر میں کچھ چیزوں جیسے ہیلدی ڈائٹ، آپ جو ہے ہیلدی لائف سٹائل، دیٹ ہیلپس اے لاٹ ایز ویل۔ کیفین کا استعمال، کیفین چائے کا استعمال کم کریں۔ اس کے علاوہ اسموکنگ، یہ بھی ہیلپ کرتی ہیں اس کے ٹریٹمنٹ اور اس کے اثرات، علامات کم کرنے میں۔ بہت بہت شکریہ۔ میری ٹائمنگ صبح ایڈوانس انٹرنیشنل ہاسپٹل G8 مرکز میں صبح 11 بجے سے لے کر دوپہر 4 بجے تک، اور IDC بحر انکلیو اسلام آباد میں شام 7 بجے سے لے کر رات 9:30 بجے تک ہے۔ بہت بہت شکریہ، تھینک یو۔ پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں، وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے۔
लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से।